बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आप इस वक्त मौजूद हैं हमारे साथ गुलमर्ग की हसीन वादियों से। हम ये प्रोग्राम आप तक पहुंचा रहे हैं और आज हमने ये मुनासिब जाना कि गुलमर्ग में लाखों की तादाद में एक कसीर तादाद सयाहों की मुल्क भर से यहाँ पर आती है, लेकिन उनका अरेंजमेंट करना, उनका मैनेजमेंट करना अपने आप में एक बहुत ही बड़ा सवाल है। सरकार ने इस हवाले से एक टीम तश्कील दी है, लेकिन टीम को भी मैनेज करना एक बहुत बड़ा सवाल है जब हम इम्प्लीमेंटेशन की बात करते हैं या एग्जीक्यूशन की बात करते हैं। सरकार की जानिब से रखा गया है सीईओ गुलमर्ग गुलाम जिलानी जरगर को, और गुलाम जिलानी जरगर दिन रात एक करके, आज संडे का दिन है लेकिन हमने गुलाम जिलानी जरगर को गुलमर्ग में पाया और टूरिस्ट के बीचों बीच पाया। बात करते हैं टूरिस्ट से, उनका साथ देते हैं, उनका हाथ थामते हैं कि आखिरकार अगर कोई प्रॉब्लम है तो आपकी टीम यहाँ पे है। अगर गंडोला को लेकर कोई प्रॉब्लम है तो आज हमने ये मुनासिब जाना, आखिरकार 10 लाख से ज्यादा टूरिस्ट को मैनेज करना इस गुलमर्ग में। आप देखें क्या समा है गुलमर्ग का। इतने टूरिस्ट को मैनेज करना वक्त का फर्ज बनता है और यकीनन ये जरूरी उस अफसर से पूछना है कि आप कैसे मैनेज करते हैं इतनी बड़ी भीड़ को, इतने बड़े मैनेजमेंट में आप अपनी टीम को कैसे मैनेज करते हैं। बहरहाल हम मिलाते हैं आपको गुलाम जिलानी जरगर साहब से। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू जी, थैंक यू सो मच सर फॉर गिविंग योर टाइम टू कश्मीर क्राउन। सबसे पहले आप कैसे हैं? जिस्म को जमा देने वाली ठंड और आप यहाँ पे इस वक्त मौजूद हैं, मैनेज करते हैं गुलमर्ग को, सबसे पहले आगाज कैसे करेंगे? अब 1 साल हो गया यहाँ पे, तो अडाप्ट भी हो गए हैं पूरा यहाँ के हालात के साथ, यहाँ के ऑक्सीजन लेवल के साथ और यहाँ की वादी। ऑक्सीजन लेवल कम है? यस, ऑक्सीजन लेवल कम है और यहाँ पे थोड़ा सा अडोप्टेशन में भी टाइम लग जाता है। 1-2 दिन बड़े अच्छे मिलते हैं यहाँ पे, लेकिन कंटिन्यूसली यहाँ पे बैठना बड़ा मुश्किल होता है। बट वी हैव टू स्टे, वी हैव टू डिलीवर, वी आर सपोज्ड टू डिलीवर, वी आर सपोज्ड टू स्टे ओवर हियर। बिल्कुल। गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू। कोशिश, कमिटमेंट बड़ी है। कोशिश करते हैं जी। तो सर ये बता दीजिए कि सबसे पहला सवाल मेरा यही रहेगा कि जब आप गुलमर्ग आए तो क्या देखा आपने? इनिशियली हर एक का एक स्वॉट एनालिसिस होता है कि मेरे चैलेंज क्या है, मेरी थ्रेट्स क्या हैं, मैं इतनी बड़ी भीड़ को कैसे मैनेज करूं, क्योंकि एक बड़ा चैलेंज होता है एक ऑफिसर के लिए। लेकिन माशाल्लाह अभी तक आप जिस तरह से काम कर रहे हैं बड़ा अच्छा लग रहा है, हमें भी, मीडिया के लोगों को भी बड़ा अच्छा लग रहा है, आवाम को अच्छा लग रहा है, सरकार को अच्छा लग रहा है कि आप जैसे ऑफिसर मैनेज करते हैं। इशूज़ होते हैं हर एक जगह, तो कैसे आपने ये शुरुआत की? देखिए, आप सही बोल रहे हैं, गुलमर्ग को मैनेज करना इजी चीज़ नहीं है, क्योंकि हमेशा हमें ये सोचना पड़ता है कि जो भी डिफरेंट स्टेट से लोग आते हैं, डिफरेंट यूटीज़ से आते हैं, डिफरेंट कंट्रीज से आते हैं और यहाँ पे आते हैं वो एंजॉय करने के लिए। यहाँ पे आते हैं वो जो भी उनकी थकान होती है डे टू डे लाइफ में, जॉब्स में, वो रिलैक्स करने के लिए यहाँ आते हैं। तो यहाँ पे उनको ज़्यादा कंफर्टेबल बनाने की ज़रूरत है, यहाँ पे उनको ज़्यादा फैसिलिटेट करने की ज़रूरत है, यहाँ पे उनको ज़्यादा ही कुछ माहौल ऐसा देने की ज़रूरत है जिसमें वो ज़्यादा ही रिलैक्स करें, क्योंकि अल्टीमेटली लोग यहाँ पे आते हैं तो हमारे लोगों को यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट मिलता है। आपने सही बोला, यहाँ पे मैनेज करना इट्स अ चैलेंज, आपने सही कहा, इट्स अ चैलेंज। और इस साल इट वाज फॉर मोर चैलेंज एज कम्पेयर टू अदर ईयर्स। आपको मैं अगर एक थोड़ा सा एग्जांपल दे दूँ, टूरिज्म डिपार्टमेंट की हमारे पास फिगर्स हैं। नॉर्मली यहाँ पे 5 लाख के करीब टूरिस्ट आया करते थे, 5,50,000, 5,90,000 एनुअली। इस बार जो हमारी टूरिज्म की फिगर्स हैं दैट हैव क्रॉस 16 lakhs। ओह माय गॉड, इट इज़ वेरी नियरली 3 times हमारा टूरिस्ट यहाँ पे इस बार आ गया। और जब टूरिस्ट ज़्यादा आता है, लोकल्स भी बहुत ज़्यादा आ गए इस बार, समर्स में इस बार भी आ रहे हैं, तो हमारे लिए बड़ा चैलेंज होता है। 2-3 टाइप्स के चैलेंज होते हैं। एक चैलेंज होता है कि यहाँ पे पार्किंग को मैनेज करना, ट्रैफिक को मैनेज करना, गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा आती हैं, फिर लोगों को मैनेज करना, उनके लिए कंफर्टेबल हर एक चीज़, जब रश बढ़ जाता है तो। और एक चैलेंज होता है हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा, वो वेस्ट मैनेजमेंट, पॉलीथीन्स और जो भी कचरा वगैरह जो भी लोग यहाँ पे फेंक देते हैं। तो इस ज़िम्मन में जब लोग ज़्यादा आएंगे ज़्यादा वेस्ट निकल जाएगा, लोग ज़्यादा आएंगे तो ट्रैफिक ज़्यादा होगा, तो चैलेंजेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। गंडोला के हवाले से भी मैं आपको बता दूं, चूँकि मेरे पास मैनेजिंग डायरेक्टर गंडोला चार्ज भी है, तो इस बार हमारी फ़िगर्स जो हैं, जो हमारी रेवेन्यू फ़िगर्स भी हैं, जो हमारे विज़िटर्स हैं, वो बहुत ज़्यादा आ गए और इट हैज़ क्रॉस्ड ऑल टाइम लिमिट्स।
اینڈ اٹ ہیز بین ریکارڈ قائم کیا. اور ریکارڈ ہی نہیں, مطلب یہ لاسٹ ریکارڈ سے بہت اچھا لگتا ہے, بہت جب اپنے لوگ ایسی, اپنے افسران ایسی محنت کرتے ہوں, بہت اچھا لگتا ہے. محنت کیا, میں وہ تو کوشش کر رہے ہیں. نہیں بہت اچھا. میں اتنا بتا سکتا ہوں, کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں پہ زیادہ سے زیادہ اچھا ماحول ملے ٹورسٹ. آپ کی کوشش کا اندازہ مجھے سر اس سے لگا کہ آج سنڈے ہے. سنڈے تو ہر ایک کے لیے ایک گھر فیملی کے ساتھ, چونکہ آپ اس بھیڑ میں سے ہم نے آپ کو پایا اور میں انٹرویو کرنے کے لیے آپ کو اچانک آپ مجھے ملے. سو میں نے آپ کو اس بھیڑ میں پایا لوگوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے. تو یہ بتا دیجئے کیا فیڈ بیک مل رہا ہے آپ کو لوگوں سے, کیا؟ دیکھیے میں کیا بتاؤں, آپ خود بھی فیڈ بیک لے لیجئے, ٹورسٹ سے بات کر لیجئے, یہاں کے اسٹیک ہولڈر سے بات کر لیجئے, شاپ کیپر سے بات کر لیجئے, دیز سلیج والاز, ہر ایک سے بات کر لیجئے. میرے حساب سے ہم بہت کوشش کر رہے ہیں. ہماری ٹیم جو ہے وہ پنس پہ ہے, ہر ایک اپنی طرف سے کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. میرا کام ہے اپنی ٹیم کو ڈائریکشنز دے دینا, اپنی ٹیم کو مینیج کر لینا, اور میں اس میں بڑی مطلب کوشش کر رہا ہوں میں کہ وہ بہترین طریقے سے ہو جائے. انفراسٹرکچر کو کوشش کی ہے ہم نے اس بار انفراسٹرکچر کو امپروو کرنا. اس میں ہوا امپرومنٹ ہوا؟ دیکھیے میں یہاں پہ جب میں نے گنڈولا کا چارج بھی لیا اس ٹائم پہ بہت چیلنجز تھے. سب سے زیادہ دقت جو تھی یہاں پہ وہ لائن کی تھی. یہاں پہ 2 کلومیٹر لائن لگا کرتی تھی ٹورسٹس کی. آج کے لیے بالکل آج کے ڈیٹ میں آپ دیکھیں گے اتنا رش ہے. ایز آن ڈیٹ بھی میں آپ کو بتا دوں, ایز آن ڈیٹ بھی جتنے وزٹرس ہمیں اس ڈیٹ پہ آیا کرتے تھے, وی آر ریسیونگ مور دین 2 times the tourists that we would receive at this point of time. یہ میرے لیے بہت ایک چیلنج تھا. سرکار کی بھی پرائیورٹی ہے کہ ٹورزم کو بڑھاوا دیا جائے, کشمیر کو ایک انٹرنیشنل ڈیسٹینیشن جو ہے وہ شو کیس کیا جائے پورے انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ. اس میں مجھے چیلنج تھا. پھر ہم نے 2 اسٹیپس ایسے لے لیے جس سے ہمارا لائن کنٹرول ہو گیا, جس میں جو بھی بھیڑ باڑ یہاں پہ ہوا کرتی تھی وہ کنٹرول ہو گئی. ایک تو ہم نے آن لائن فیسلٹی کریٹ کر لی ٹکٹنگ کی گنڈولا کے لیے. ہر جگہ کوئی کہاں پہ بھی دنیا کے کسی کونے میں بھی ہے وہ ہماری ویب سائٹ پہ جا کے جو ہے آن لائن ٹکٹ بک کر سکتا ہے. اس کا مطلب ہے جانے کی ضرورت نہیں ہے, کاؤنٹر کی ضرورت ہی نہیں ہے. پہلے یہاں پہ کاؤنٹرس ہوا کرتے تھے, آج کل کاؤنٹرس نہیں ہوا. لوکلز بھی اور کوئی بھی جو مطلب ویب سائٹ پہ چلا جا کے وہاں پہ وہ ٹکٹ بک کر سکتا ہے, اپنی بک کر سکتا ہے. تو یہ بڑی آسانی ہوئی ہے, بہت آسانی ہو گئی ہے, اور پریارٹی بھی ہے گورنمنٹ کی کہ ہر ایک سروس جو ہے وہ آن لائن کی جائے. اس کے علاوہ جو ہے ایک اور سٹیپ میں نے یہاں پہ انٹروڈیوس کیا, دیٹس دا سلاٹ سسٹم. یہاں پہ جب لائنیں ہوا کرتی تھی تو میں نے اسٹڈی کر لی کہ لائن کیوں بنتی ہے یہاں پہ گنڈولا میں. آپ خود کنفیوز ہو گئے یار, یہ کیا لائنز میں لوگ بیٹھے ہیں. تو انفیکٹ آئی ٹرائی ٹو اسٹڈی, آپ مانے یا نہ مانے, میں صبح 6 بجے آ کے, چونکہ میں گلمرگ میں اسٹیشن کرتا تھا, میں 6 بجے آ کے یہاں پہ باہر چیک کرتا تھا کہ میں تماشا دیکھتے تھے یہ کیا مسئلہ کرتا تھا کہ لائن کیا ہے. پھر مجھے ایسا لگا کہ یہ لائن از کنٹریبیوٹنگ ٹو دا لائن از ریزن فار فارمیشن آف دا لائن. میں ٹکٹ دیکھتا تھا, ٹکٹ میں ایسا نکلتا تھا کہ ٹائم آف ارائیول 9 to 4. تو جنرلی کیا ہوتا تھا کہ ٹورسٹ کو ایک پریشانی ہوتی تھی کہ ہمیں لائن میں بیٹھنا پڑے گا. ایوری بڈی وڈ کم ایٹ 8 in the morning. لائن سے بچنے کے لیے وہ صبح 8 بجے آ جاتے تھے کہ لائن میں ہمیں نہ رہنا پڑے. میں نے کیا کر لیا, آئی انٹروڈیوسڈ دا ٹائم سلاٹ سسٹم. ٹائم سلاٹ سسٹم آج آپ اگر جائیں گے ہماری ویب سائٹ پہ, آپ ٹکٹ بک کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ آپ ادھر سے مانگے گا آپ کو کہ وچ ٹائم سلاٹ وڈ یو پریفر. یس, اپنے ٹائم سلاٹ پہ, جیسے مطلب آپ ایئر لائن کے لیے ٹکٹ بک کرتے ہیں, آپ کو ٹائم ملتا ہے, ویسے یہاں پہ ٹائم سلاٹ ملتا ہے. تو جب ڈفرینٹ ٹائمز لوگوں کو ملے ٹکٹ میں, انہوں نے کیا کر لیا, بھیڑ کم آٹومیٹکلی ہو گئی. وہ اپنے ٹائم پہ آ جاتے ہیں, اپنے ٹائم پہ بک کر لیتے ہیں, بھیڑ کم ہو گئی. دیٹ واز ون آف دا بگیسٹ چیلنجز دیٹ آئی فیسڈ ان گنڈولا. اس کے علاوہ یہاں پہ ایک اور چیلنج تھا کہ ایک پبلک واش روم نہیں تھا یہاں پہ سنس دا انسیپشن آف. بالکل بڑی انکنوینئنس ہو جاتی تھی. مطلب یہاں پہ پریگننٹ لیڈیز آتی تھی, اولڈ ایجڈ پیپل اینڈ دے وڈ ڈائبٹک پیپل, تو ان کو بڑا پریشان ہوتا تھا. تو اس بار آپ دیکھیں میری ہی ٹینیور میں ہم نے یہاں پہ ایک 18 کمپارٹمنٹ واش روم جو بنایا ہے. آپ خود بھی جائیے وہاں پہ, آپ کو ایسا فیل ہوگا جیسے ایئرپورٹ کا واش روم. یس, ایئرپورٹ کا واش روم. اس کے علاوہ یہاں پہ مطلب کھانے پینے کی بھی دقت تھی. ہم نے یہاں پہ بھی ایک آؤٹ سورس اسپیس کر لی. ورلڈ کلاس آپ کو فوڈ وہاں پہ مل جائے گا. افاروٹ میں بھی ہمیں پریشانی تھی, وہاں پہ بھی فوڈ آؤٹ لیٹ نہیں تھا. وہاں پہ بھی ریسنٹلی ہم نے فوڈ آؤٹ لیٹ ایک آؤٹ سورس کیا ہوا ہے. اس کے علاوہ ہم نے اس بار ایک بڑا میکینیکل اپ گریڈ سیکنڈ فیز کا کر لیا. 20 دن ہمارا سیکنڈ فیز جو ہے وہ کمپلیٹلی بند تھا اس بار. اس میں ہم نے میجر میکینیکل اپ گریڈ کیا, اور اس فیز کو ہم نے پورا ماڈرن
इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर लिया, सेकंड फेज़ का 20 दिन हमारा बंद था। मैं उसको अपना एक अचीवमेंट मानता हूँ कि ये चीज़ हमने कर ली। इसके अलावा गंडोला के हवाले से मैं बता दूँ कि जो सिविल वर्क्स यहाँ पे 10 साल में नहीं हुए थे, हट शैम्बल्स में थी, पाथ शैम्बल्स में थे, आप आज देखेंगे पाथ्स जो है वो इन कंडीशन है। हर एक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर उसको भी हमने अपग्रेड किया। आप देखेंगे, आप अपने जूम भी कर सकते हैं, इस बार पेंट भी हमने किया स्टेशंस का, बड़े खस्ता हालत में थे ये। तो ये भी बता दीजिए जिलानी साहब कि जहाँ तक लोकल रोज़गार का ताल्लुक है, एम्प्लॉयमेंट एक बड़ा मरकज़ है एम्प्लॉयमेंट का। अगर हम टंगमर के लोगों की बात करें, श्रीनगर, होटलियर्स, स्नो बाइकर्स, ऑपरेटर्स, तो क्या लग रहा है आपको कितना रोज़गार यहाँ से हमें पैदा कितना? देखिए, आपने सही बोला, टूरिज़्म का सेक्टर हम डेवलप कर रहे हैं इसीलिए कि रोज़गार मिल जाए। आप किसी से भी बात कर लीजिए, अच्छा खासा रोज़गार यहाँ पे मिल लेता है। हमारे पास नियरली 2000 जो हैं पौनी वालाज रजिस्टर्ड हैं, 2000 पौनी वालाज फैमिलीज, इसका मतलब है यहाँ पे ये एक सेक्टर की बात कर रहा हूँ मैं, दिस इज़ जस्ट पौनीज़। इसके बाद हमारे एसोसिएशन, सोमो एसोसिएशन है टंगमर की, वो यहाँ पे ऑपरेट कर लेते हैं। स्लेजेस हैं हमारे पास 100 के करीब, ये स्नो बाइक्स हैं हमारे पास, ATVs हैं तकरीबन 60-70 के करीब यहाँ पे जो ऑपरेट कर रहे हैं। स्लेज वालाज हैं हमारे पास तकरीबन 150 के करीब यहाँ पे दुकानें हैं। उसके बाद जो हमारे यहाँ पे रनिंग जो रेडी वालाज हैं या जो भी ये मतलब हाथ में कैरी करके जो भी ये सेल्स वगैरह कर लेते हैं, अच्छा खासा कमाते हैं और टूरिस्ट भी खुश हो जाता है उनके साथ डील करते हुए। तो इसका मतलब है जिन साहब के लगभग 5000 करीब आदाद शुमार के मुताबिक 5000 फैमिलीज डायरेक्टली गुलमर्ग पे डिपेंड। ज़्यादा मुझे लग रहा है ज़्यादा, और इनडायरेक्टली बहुत ज़्यादा, क्योंकि जैसे आपने जैसे ये एक चेन बनती है, मतलब श्रीनगर में भी होटल्स हैं, श्रीनगर में भी ट्रैवल एजेंट्स हैं, श्रीनगर में भी मतलब कुछ ऑपरेटर्स हैं जो यहाँ दूर ऑपरेट करके लेकिन फाइनली वो यहाँ पे ही गुलमर्ग में ही बंद अपने इनको भेजते हैं। जिन साहब, आप चूँकि माशाल्लाह एक होनहार ऑफिसर है हमारे वतन के, हमारी सॉइल के, बड़ा अच्छा लगता है आप जैसे अफसरान से बात करने के लिए, क्योंकि आप नरम गो हैं, एक इंसानियत का जज्बा रखते हैं अपने दिल में, बड़ा अच्छा लगता है। तो ये बता दीजिए, आपने जब गुलमर्ग को अच्छे से जाना अपने टेन्योर के दौरान, आप कर रहे हैं यहाँ पे काम, आपको क्या लग रहा है कैसे गुलमर्ग हमें, चूँकि आपने कहा कि इंटरनेशनल लेवल पे हम इसको ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपको क्या लग रहा है आपके शऊर के मुताबिक क्या कुछ करने की मज़ीद ज़रूरत है गुलमर्ग? देखिए, गुलमर्ग में जो है अगर हम डेवलपमेंट अथॉरिटी की के एंगल से हम बात करें, डेवलपमेंट अथॉरिटी में जैसे हमारी गुलमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी है, डेवलपमेंट एक्ट से हम कोशिश कर रहे हैं उसको इम्प्लीमेंट करने की। एक मास्टर प्लान बनता है इस एरिया का, मास्टर प्लान गुलमर्ग का बना हुआ है। जनरल प्रिंसिपल्स हमारे मास्टर प्लान में ही होते हैं कि कैसे डेस्टिनेशन को मैनेज, यस इट्स ऑलरेडी लेड डाउन, टाउन प्लानिंग ऑर्गेनाइजेशन ने वो बनाया हुआ है। तो उसमें जनरल प्रिंसिपल्स होते हैं हमें कि कैसे इस डेस्टिनेशन को मैनेज किया जाए। उसमें जैसे मैंने आपको बता दिया, 2-3 चैलेंजेस होते हैं। ट्रैफिक मैनेजमेंट का चैलेंज होता है, वेस्ट मैनेजमेंट का चैलेंज होता है। तो उसमें गाइडलाइंस दी हुई हैं कि वेस्ट को कैसे मैनेज किया जाए, इसको कैसे मैनेज किया जाए। और गंडोला के हवाले से मैं आपको बता दूं कि अभी जो हमारी फिगर है, नॉर्मली हमारे यहाँ स्कीयर्स आते थे 300 से 500 नॉर्मल ईयर्स में। अभी मैं देख रहा हूँ, अभी मैं फिगर सुबह चेक कर रहा था, अभी 1000 के करीब हमें ऑन एन एवरेज दिन भर आ रहा है स्कीयर्स, यस डेली बेसिस पे, डेली 1000, मोर देन 1000 हमारा डेली बेस पे। इवन ऑन वेकेशन डेज हमारा 3000 तक पहुँच जाता है। यस तो ये एक चैलेंज है। मतलब कहीं ना कहीं एक मैसेज चली जा रही है। जैसे मैंने आपको बता दिया कि गवर्नमेंट वेरी सीरियस है, हमारी गवर्नमेंट जो है वो बड़ी सीरियस है और हमें पिन्स पे रखा जा रहा है कि डेस्टिनेशन को इम्प्रूव किया जाए, टूरिज़्म को प्रमोट किया जाए। हमारी गवर्नमेंट ने बहुत सारे रोड शोज़ भी कर लिए, बहुत सारे इवेंट्स कर लिए थ्रू आउट इंडिया, और इंटरनेशनल लेवल पे भी कुछ ऐसे इवेंट्स हो गए जहाँ पे शोकेस किया गया कश्मीर को, जहाँ पे शोकेस किया गया गुलमर्ग को, और अपील की गई कि सब लोगों को कि गुलमर्ग आएँ। ये एक मल्टी प्रोंग्ड अप्रोच जो है वो गवर्नमेंट ने यहाँ पे किया है। इधर से हमें बोला जा रहा है इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव करो, उधर से टूरिज़्म डिपार्टमेंट को बोला जा रहा है कि आप बाहर जाइए, आप प्रमोट कर लीजिए, मीडिया कैंपेन कर लीजिए, रोड शोज़ कर लीजिए, वहाँ पे एक मैसेज दे दीजिए कि कश्मीर आइए, कश्मीर सेफ़ है, कश्मीर सिक्योर है, कश्मीर में इंफ्रास्ट्रक्चर इंटरनेशनल लेवल का है। तो वो वहाँ से आते हैं और हमें बताया जाता है यहाँ पे कि एक प्लेटफॉर्म यहाँ पे ऐसा बनाएं कि टूरिस्ट यहाँ पे आए, उनको एक अच्छा एक्सपीरियंस मिले। और हमारी कोशिश इस ज़माने में यही है। और गुलमर्ग में मैं आपको बता दूँ, गुलमर्ग में हमारा ज़्यादा चैलेंज रहता है क्योंकि बॉल छोटी है।
اور یہاں پہ کبھی بھی جب لوگوں کا زیادہ بھرمار ہوتی ہے، ونٹر میں ہمارے الگ چیلنجز ہوتے ہیں، سمر میں ہمارے الگ چیلنجز پوچھنے لگا تھا کہ اکوموڈیشن کے حوالے سے اتنے ہوٹلس نہیں ہیں یا اتنا یہاں پہ اکوموڈیشن، آدھے لوگوں کو پھر ٹنگ مرگ جانا پڑتا ہے. آپ صحیح بول رہے ہیں. ہمارا ماسٹر پلان جو ہے اس نے لے ڈاؤن کیا ہے کہ جنرلی یہاں پہ اکوموڈیشن جو ہے اس سے زیادہ مت کنسٹرکشنز ہوں. ہمارا ماسٹر پلان نے ہمارے اوپر رائڈرز رکھے ہیں، کچھ اسپیسیفک پیچز بتائے گئے ہیں. حوالے سے آپ نے پچھلے انٹرویوز میں بھی ہمارے ساتھ بھی بات کی کشمیر کراؤن کے ساتھ کہ ایکو ٹورزم پہ فوکس کرتے ہیں آپ کے، تو آپ کو لگ رہا ہے کہ پولیوشن کے حوالے سے بھی کئی ایک چیلنجز آتے ہیں آپ لوگ؟ میں آپ کو وہی بتا رہا تھا کہ ماسٹر پلان جو ہے، ماسٹر پلان ہمیں گائیڈنس دیتا ہے کہ آپ کو کرنا کیا ہے. اس میں ہمارا ایک انوائرمنٹل اسٹڈی بھی ہوئی ہے ایک کشمیر یونیورسٹی کی طرف سے. اس میں پورا دیا گیا ہے کہ یہاں پہ کتنے سنو بائکس چلنے چاہیے، یہاں پہ کتنے ATVs چلنے چاہیے. ایون اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ کتنے لوگ یہاں پہ آپ کو الاؤ کرنے ہیں. آپ نے اگر یاد ہوگا آپ کو، سمر میں نے ایک کمیونیکیشن بھی کیا تھا، ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن کشمیر کو بھیج دیا تھا کہ بچوں کے حوالے سے کہ سیٹرڈے سنڈے کو ایکسکرشنز یہاں پہ الاؤ نہ کیا جائے، کیونکہ وی ویئر فیسنگ سچ نمبر آف ٹورسٹس. اتنے زیادہ ٹورسٹ آ رہے تھے، مینیج کرنا مشکل ہو جاتا تھا، اور الٹیمیٹلی جتنا زیادہ ٹورسٹ آتا تو یہاں کا ماحول خراب ہو جاتا ہے، یہاں کا ایکو سسٹم جو ہے وہ خراب ہونے والا تھا. اور سمر میں الگ چیلنجز. سمر میں ہمارا، جیسے آپ نے ریسنٹلی بھی برف باری جب ہوتی ہے، ٹنگ مرگ سے گلمرگ کا سٹریچ جو ہے یہ بڑا سلپری رہتا ہے، تو ہمیں پھر آرڈر نکالنا پڑتا ہے کہ یا تو 4x4 گاڑی ہی. اور آپ کے وساطت سے میں بھی آپ کو سب کو ایک میسیج بھی دینا چاہتا ہوں اس حوالے سے کہ گلمرگ سے ٹنگ مرگ جو ہے اسٹریچ، وہ بڑا سکیڈی اسٹریچ ہے، سلپری اسٹریچ ہے. اس میں یا تو 4x4 وہیکل استعمال کی جائے یا تو چینز لگائی جائے. اور اگر آپ انٹرین ہیں یا آپ کو اتنا ایکسپرٹیز نہیں ہے تو کوشش کریں جو لوکل گاڑی ہے اسی میں چڑھنے کی، اپنی گاڑی ٹنگ مرگ میں پارک کر کے. تو یہ ہو جاتا ہے. اور گلمرگ میں ہمیں سنو کلیئرنس، یہاں پہ 3-4 فٹ برف ہوتا ہے، سنو کلیئرنس کا چیلنج رہتا ہے. سنو جب کلیئر ہوتا ہے تو فراسٹ بن جاتا ہے، پھر فراسٹ کلیئرنس کی بات آتی ہے. اس بار ہم نے بہت کوشش کی ہے، اس بار ہم نے وی ہیو بین ویری پرو ایکٹیو اور ہم نے سارے ڈپارٹمنٹس کو یہاں پہ پنس پہ رکھا ہوا ہے. آپ ابھی دیکھ لیجئے یہاں پہ سنو کلیئرنس کے حوالے سے آپ کو کہیں پہ فراسٹ نہیں ملے گا، کیونکہ ہم نے تھوڑا سا اس بار اور سٹڈی کرنے کی کوشش کر لی. ایک سٹڈی ہمارے سامنے آ گئی کہ یہاں پہ ہم سالٹ سپرے اگر کریں ایٹ دا ٹائم آف سنو فال، یہاں پہ سالٹ سپرے ہوتا تھا آفٹر دا سنو فال، فراسٹ جب بن جاتا تھا اس کے بعد وہ کنٹرول کرنا بڑا مشکل ہوتا تھا. اس بار ہم نے ایکسپیریمنٹ کیا، ہم نے کیا کر لیا کہ دا مومنٹ سنو فالز ہم نے اسی ٹائم سالٹ سپرے شروع کرنا اسٹارٹ کر دیا. اس سے کیا ہوا کہ فراسٹ فارمیشن جو ہے وہ بہت کم بنی. آپ یہاں پہ خود بھی چیک کر سکتے ہیں، یہاں پہ آف اینڈ آن ہمیں یہ شکایت آیا کرتی تھی. سوال ہے ہمارا، چونکہ بہت سارے ایشوز ہیں یہاں پہ، کچھ گائیڈز کے بھی ایشوز ہیں جو آپ نے اس سے پہلے بھی ہمارے ساتھ بات کی، آپ کے ڈائریکٹر صاحب نے بھی ہمارے ساتھ بات کی. کچھ ایک لڑکے ہیں روزگار کے حوالے سے پریشان، ان کو پہلگام اور گلمرگ میں ایکسیپٹ دیز 2 places they are allowed everywhere، لیکن وہ لوکل ہے، تو آپ بھی ان کا درد سمجھتے ہیں، مجھے پتہ ہے. آپ صحیح بتا رہے ہیں، یہ ہماری نظر میں ہے. انفیکٹ آپ کی وساطت سے بھی ہمیں 1-2 بار اس کا میسیج مل گیا تھا. اور کنسرنز بھی ہیں، جینون کنسرنز ہیں، لوکلز ہیں، بے روزگار ہیں، اچھے پڑھے لکھے ہیں. تو دقت یہ ہے کہ جو پرسوں میرے پاس بھی آئے تھے، ملے بھی تھے، ہم نے ان کنسلٹیشن ود ڈائریکٹر ٹورزم اینڈ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ٹورزم ہم نے ایک فارمولا بنانے کی کوشش کر لی ہے. ہم اس میں یہ کوشش کر رہے ہیں کہ جو پرانے گائیڈس ہیں ایکسپائرڈ، یا تو مطلب کچھ خدا نخواستہ کچھ ایکسپائر بھی ہو گئے ہیں، کچھ لوگ جو ہیں انہوں نے پروفیشن چھوڑ بھی دیا ہے، کچھ لوگ جو ہیں انہوں نے باقی ملازمت بھی کرتے ہیں، کچھ لوگوں نے تو مطلب بہت ٹائم سے اس کو رینیول بھی نہیں کیا ہے. تو ایک کوشش ہم کر رہے ہیں، میں نے پرسوں بات بھی کی تھی اسسٹنٹ ڈائریکٹر صاحب سے، کوشش کر رہے ہیں کہ جو بھی پرانے جو گلمرگ بیسڈ گائیڈس ہیں ان کو کینسلیشن کر کے ہم ایک کوٹا کریٹ ان کے لیے کریں، سو دیٹ ان کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. یہ ایکسرسائز مجھے لگ رہا ہے یہ ایکسرسائز میں اس میں 10-15 دن لگ جائیں گے تو ہو جائے گا. تھینک یو. 15 دن ان کو ویٹ کرنا پڑے گا. جن صاحب ایک پرسنل کویشچن ہے، ہم لوگ آتے ہیں جاتے ہیں 2 دن کے لیے یہاں پہ رکتے ہیں، لیکن آپ کا تو گھر ہی یہ ہے، آپ دن رات صبح شام یہیں پہ ہوتے ہیں، تو یہ سردی یہ کیسے جھیل لیتے ہیں؟ آپ کو بھی بڑی پرابلمز ہوتی ہوں گی کیونکہ پانی جم جاتا ہے، کبھی پانی نہیں ہوتا، کبھی ایسا ہوا آپ کے ساتھ؟ دیکھیے اس میں یہ صحیح بول رہے ہیں آپ. جب ہم یہ فیس کریں گے تبھی ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ٹورسٹ کو کیسے ہم
आसानी बनाए जाएं। जब तक हम खुद ना फेस करें तब तक हम ये टूरिस्ट के लिए कभी कुछ एक आराम चीज़ नहीं बना सकते हैं। तो यहाँ पे बैठता हूँ मैं, यहाँ पे ये फेस करता हूँ मैं, और अगर हम यहाँ बैठेंगे तभी कुछ हम अच्छा कर सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं कर पाएंगे। इससे पहले हमने देखा था कि जब भी हम सीईओ से बात करते थे वो शायद श्रीनगर में होते थे, बाकी आपको हमने हमेशा यही पाया। लास्ट पे हम आपसे ज़रूर एक पैगाम लेना चाहेंगे टूरिस्ट के लिए, और आपका क्या मैसेज है कश्मीरी अवाम के लिए, बाकी मुल्क हिंदुस्तान के जितने भी टूरिस्ट यहाँ पे आते हैं, एक ज़रूर एक मैसेज आप उनके लिए दे दीजिए। श्योरली मैं टूरिस्ट के लिए यही मैसेज देना चाहता हूँ कि गुलमर्ग आइए, गुलमर्ग हमारी शान है। यहाँ का इकोसिस्टम मेंटेन करिए, मतलब पॉलीथीन यूज़ ना कर लीजिए, मिनिमम वेस्ट जो है वो फेंकने की, पहले तो फेंके ही नहीं, मिनिमम वेस्ट क्रिएट करने की कोशिश करें, और ऑर्गेनिक, जैसे हम ऑर्गेनिक लाइफ करने की कोशिश करें। और विंटर में हमें और ज़्यादा ख्याल रखना है यहाँ पे स्किडिंग की, यहाँ पे स्लिपरी सरफेस की, मतलब वो गाड़ियाँ ही लाएं जो गुलमर्ग में चलती हैं, 4x4 गाड़ियों का इस्तेमाल करें, चेन्स यूज़ करें, और वेंचर ना करें इधर उधर। यहाँ पे हमने देखा है कि कोई थार लेके आता है तो कभी स्लोप पे चढ़ जाता है, फिर गाड़ी फंस जाती है तो हमें उसको रेस्क्यू करना पड़ता है। रेस्क्यू करने में भी करते हैं तो हमारा दिन भर रेस्क्यू काम चलता है, दिन भर हमारे 20 फ़ोन आते हैं कि फ़लानी गाड़ी उधर फंस गई, फ़लानी गाड़ी, फिर हमारा जेसीबी, हमारा क्रेन चला जाता है। काइंडली ऐसे मतलब अनरीजनेबल वेंचर्स ना करें, एंजॉय करें, एडवेंचर करें, लेकिन उसी लेवल तक करें जिस टीम होती है रेस्क्यू के लिए। यस, हमारी दो, तो मैं भूल गया था, कहीं कभी कभार कोई फंस जाए स्नो में तो हमारी 2 टीमें होती है। एक तो हमारा एक हमारा यहाँ पे स्नो सिकी रेस्क्यू टीम होता है, सिकी रेस्क्यू। वो हमारी एक, उसमें एक अंग्रेज़ हमने हायर किया हुआ है ब्रैन न्यूमान के नाम से। वो एक प्रोफेशनल एक होता है, उसके पास लोगों के लिए वो स्केयर्स के लिए है, वो स्केयर्स के लिए। यस।